इस वक्त मैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी अटक के ऑफिस के बिल्कुल सामने मौजूद। यहाँ पर इस वक्त गवर्नमेंट के जो मुलाजिमीन हैं वो सरापा एहतजाज है। तो मैं थोड़ी सी डिटेल आपको समझाऊंगा कि नंबर एक बात यह है कि ये जो पेंशन की कटौती हो रही है, इसमें आप लोगों ने ये जो पेंशन देते थे तो उसमें आप बेसिक की जो रनिंग है उस पर आप पेंशन देते थे, जबकि आपने वो ख़त्म करके आप उसको जिस स्केल में आप मौजूद हैं उसके इनिशियल स्टेज पर आप पेंशन देंगे। नंबर 2, ये जो पेंशन आप देंगे ये भी आपने मिनिमम पे कर दी है। नंबर 3, आप लोगों ने इनकी जो एज का वो सिलसिला है 25 साल सर्विस पर एज की जो लिमिटेशन नहीं थी, उस पर आपने एज की लिमिटेशन रख दी है कि 25 साल सर्विस के साथ 50 साल की एज ज़रूरी है, जबकि इसकी गवर्नमेंट के रूल्स की रेगुलेशन के मुताबिक ये नहीं होना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि ये जो रूल होते हैं, जब एक रूल बनता है तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन उस डेट से होती है जिससे ये रूल बनते हैं, लेकिन आपने ये रूल्स रेगुलेशन 50 साल पहले से जो इसकी एप्लीकेशन की, ये भी रूल की खिलाफ वर्जी है। एक और अहम बात मेरे जहन में है कि आपके ये जो निगरान गवर्नमेंट है, मैं आपसे ये पूछता हूँ कि आप लोग छतरी पे उतरने वाली एक गवर्नमेंट है। मैं समझता हूँ कि आप लोगों का काम सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन करवाना था, न कि रूल्स रेगुलेशन में चेंजेस करवानी थी और पाकिस्तान की आवाम को तबाह और बर्बाद करना था। आपको ये अपनी नोटिफिकेशंस जो आप कर रहे हैं, ये कोई भी रूल में नहीं है कि आप कोई और चीज़ को डिस्कस करेंगे या उसके इम्प्लीमेंटेशन पे काम करेंगे। आपका काम सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन करना है और कोई चीज़ नहीं। लिहाजा आपको चाहिए कि आप अपनी इन बहनों बेटियों को, अपने इन बच्चों के सरों पे हाथ रखें और इनके मसाइल को हल करने की कोशिश करें, बजाय इसके कि आप इनको डिस्ट्रक्ट करें, आप इनको तोड़ें, आप इनके मसाइल मजीद बढ़ाएं। इस वक्त अटक की गयूर अवाम एक बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पे मौजूद है जी। इनका प्ली लेंगे कि ये क्या कहना चाहते हैं, लेकिन गवर्नमेंट की ये मुलाजिम कश पॉलिसियाँ शायद इस पाकिस्तान को ले डूबेंगी। मेरे जहन में एक और बात है कि मैं ये समझता हूँ कि वैसे तो पाकिस्तान की ये कश्ती डूबती और ये निज़ाम गिरता नजर आ रहा है, लेकिन मेरी सहाफती ज़िंदगी के साथ ये एक जुल्म होगा कि मैं आज इन बेटियों, इन बच्चों के सरों पे हाथ न रखूँ। लिहाजा वी आर हियर नाउ, और हम ये समझते हैं कि गवर्नमेंट की ये पॉलिसियाँ न सिर्फ इन मेमार पाकिस्तान के लिए, ये वो लोग हैं जो मेमार पाकिस्तान है, जो आपके बच्चों को बनाते हैं। अगर आपने अपनी कौमें बनानी है, आपने अपने बच्चे बनाने हैं, तो आप लोग इन लोगों को रिस्पेक्ट देंगे जो कि आप नहीं दे रहे। साथ रहें जी। स्कूलों की निजकारी स्कूलों की निजकारी स्कूलों की निजकारी लीव इनकैशमेंट में तब्दीली लीव इनकैशमेंट में तब्दीली साडा हक साडा हक साडा हक साडा हक। गवर्नमेंट सर्वेंट्स जितने भी हैं, आप एक चीज़ ज़हन में रखें कि ये सिर्फ असातिज़ा का मसला नहीं, ये पूरी जितनी भी पाकिस्तानी गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, आप सारों का मसला है। आपको चाहिए ये था कि आप सारे यहाँ पे मौजूद होते ताकि आपके इस मसाइल पे न सिर्फ गौर किया जाए बल्कि ये नोटिफिकेशन वापस ली जाए। जब तक ये नोटिफिकेशन वापस न ली जाए, इस मसाइल को बार बार गवर्नमेंट के सामने लाना चाहिए था और एक ज़बरदस्त किस्म का एक इनकलाबी किस्म का एहतजाज होना चाहिए था ताकि इस निज़ाम को चेंज किया जा सके। जब तक ये सरकारी मुलाजिमीन की दुश्मन पॉलिसियाँ आप ख़त्म नहीं करेंगे, उस वक्त तक ये सिस्टम जारी रहना चाहिए। आपने लाखों की बिल्डिंगें अपने बच्चों का पेट काट कर यहाँ पे पायलट सेकेंडरी स्कूल के लिए जगह दी। क्या आपने इसलिए दी थी कि ये किसी एनजीओ के हवाले कर दी जाएगी? और जब आम मुलाजिम के इनकी तनख्वाहें बढ़ाने की बारी आती है तो कहते हैं जी इतना चार्ज है, बोल में ये चार्ज है। किसी शख्स की महफूज नहीं, अब तो अपने ही कहतानों से डर लगता है। जंगले की चोट पर जालिम को कहता हूँ, मुझे सूझी नाम से डर लगता है। हुक्मरानों को परेशान कर दिया है। जीना होगा, मरना होगा।
ہم لے کر رہیں گے، ہم چھین کر لیں گے، تو کیسے نہ دے گا؟ کیونکہ پیرنٹس بھی آنا چاہتے ہیں، کیونکہ اسکولوں کی نجکاری انہیں سب سے زیادہ نقصان دے گی۔ اساتذہ کو سڑکوں پہ آنے پہ آپ نے مجبور کیا، اب آپ دیکھیں گے کہ پرامن انداز میں ہم کتنا بہترین احتجاج آپ کے سامنے ریکارڈ کروائیں گے۔ بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج وہ سچویشن بنا دی گئی ہے حکمرانوں کی طرف سے کہ جس میں اساتذہ سڑکوں پہ آ گئے ہیں۔ قسمت نوع بشر تبدیل ہوتی ہے جہاں ایک مقدس فرض کی تکمیل ہوتی ہے، جہاں معزز سامعین و سامعات، حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر مرد عورت پر علم حاصل کرنا فرض ہے۔ میں سلوٹ پیش کرتی ہوں ان حکمرانوں کو کہ جنہوں نے کریا بستی بستی اور گاؤں گاؤں میں گورنمنٹ کے اسکول بنائے، لیکن ایک حکمرانوں سے میں پوچھتی ہوں کہ ہمارے وہ بچے اب کہاں جائیں گے جو غریبوں کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں، جو گورنمنٹ کے اسکولوں کی 20 روپے کی فیس نہیں دے سکتے، وہ پرائیویٹ اسکولوں کی فیسیں کیسے ادا کریں گے؟ ایک اور ریکویسٹ میں کرنا چاہوں گی اپنے معزز سامعین و سامعات سے کہ ہم لوگ جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کی غلامی کیوں کرتے ہیں؟ آج ہم نے یہ عہد کرنا ہے کہ ہم نے اس حکمران کو ووٹ دینا ہے جو ہمارے تمام مطالبات کو بحال کرے گا، کیونکہ جب تک لہو آگ ہمارا نہ ہوگا، جب تک لہو آگ ہمارا نہ ہوگا، زنجیر کو ڈھل جانا گوارا نہ ہوگا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیصلہ کون جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ ہم پرامن لوگ اگر روڈوں پر آ گئے ہیں تو انشاءاللہ حق آیا اور باطل مٹ گیا، اور باطل مٹنے کے لیے ہوتا ہے، لیکن میری بہنوں اور بھائیوں، اللہ نے بھی اس پہ شرط رکھی ہے کہ کب کوئی بلا صرف دعاؤں سے ٹلی ہے، صرف دعاؤں سے بلائیں نہیں ٹلا کرتی، اس کے لیے عملی کوشش کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے متحد ہونا پڑتا ہے، اس کے لیے جو ہے وہ کوشش کرنی پڑتی ہے۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ آگے عقل تنگ ہوئے گی، السلام علیکم، طیبہ نیاز فرام گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول فارملی۔ ظلم بچے جل رہا ہے کوچوں بازار میں، ظلم بچے جل رہا ہے کوچوں بازار میں، عدل کو بھی صاحب اولاد ہونا چاہیے۔ میرا ایک ہی سوال ہے انتظامیہ سے، ان ظالم لوگوں سے، کہ استاد نے آپ کے ساتھ کیا برا کیا ہے؟ کیا اس عہدے پر آپ کسی استاد کی وجہ سے نہیں ہیں؟ استاد تو ساری زندگی کی روٹیاں باندھ کر دے دیتا ہے، اور یہ روٹیاں آپ کی ہماری وجہ سے ہیں۔ اور خدا کے بندوں، اسی کے دشمن ہو گئے ہو جس سے اس عہدے پر پہنچایا ہے تمہیں، اور یہ وہ پیشہ ہے جو نبی پاک نے کہا ہے کہ اور مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا۔ آپ اس کی تصدیق کر رہے ہیں، اور اپنے حق کی خاطر، اپنی میراث کی خاطر استاد کو جس نے آپ کو یہ سب کچھ دیا ہے اسے ذلیل کر دے۔ یہ ٹھیک نہیں ہے، سوچو، ایک دفعہ سوچو۔ لیکن آج آخری بات یہ بھی کہوں گا کہ جس طرح ہمارے اساتذہ نے، ہماری بہنوں نے، بھائیوں نے اس کا مظاہرہ کیا ہے، فیض کا شعر ہے کہ جو رکے تو کوہ گراں تھے ہم، جو رکے تو کوہ گراں تھے ہم، جو چلے تو جو کہ یہاں پر بلدیہ بھی رول رہی ہے، یہاں پر ہیلتھ بھی رول رہا ہے، یہاں پر ایجوکیشن بھی رول رہا ہے، یہاں پر بلڈنگ والے بھی رول رہے ہیں، یہاں پر فشری والے بھی رول رہے ہیں، تو پھر کون سا محکمہ بچا ہے؟ تو آپ اپنے طور پر ان والدین کو بھی دعوت